बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, बहुत से दोस्तों ने ये इसरार किया है कि मैं बताऊं कि इस मुल्क में हो क्या रहा है और साफ लफ्जों में बताऊं कि होने क्या जा रहा है। आज अपने दिल पर जरा हाथ रख लें और मैं अपने दिल पर पत्थर रखकर आपको मौजूदा सियासी सूरत हाल से आगाह करूंगा। आज मैं आपको बताऊंगा कि इमरान खान कहाँ खड़ा है और उसके मुखालफिन कहाँ खड़े हैं और क्या सोच रहे हैं, और इन दोनों की जो सूरत हाल है उसके मिलाप से नतीजा क्या निकलने जा रहा है। हर कोई दूसरे से पूछ रहा है क्या इमरान खान आ रहा है, क्या इमरान खान आ रहा है, इस मुल्क का क्या बनेगा। आज मैं आपको इसका तशफ़ी और तसल्ली बख्श जवाब दूंगा, लेकिन पहले मैं आपको ये बता दूं कि आज देखिए कि तोशाखाना 2 मुकदमे की समाप्त थी बगैर किसी कार्रवाई के। 11 मार्च में उसे डाल दिया गया। ये गुजरे कल आपको अच्छी तरह याद होगा कि GHQ हमला से मुतल्लक मुकदमे की समाप्त थी, उसे भी बगैर किसी कार्रवाई के 12 मार्च में उसे भी डाल दिया। ये सब कुछ क्यों हो रहा है? नाज़रीन कराम, इनका जोर अपनी जगह, इनकी ढिठाई अपनी जगह, इनकी बेशर्मी और बेहयाई अपनी जगह, मुझे कहने दीजिए। लेकिन वो भाई, जब कोई मुकदमा है, मैं वकील हूं, मुकदमे में लिखना पड़ेगा कि उनके पास क्या दलाइल हैं किसी को सजा देने के। एक दलील भी नहीं है इनके पास, चूंकि तमाम तर मुकदमात सर से लेकर पैर तक झूठ का पलंदा है। इन्हें पता है कि अगर सजा दे देंगे तो हाईकोर्ट में तो लगेगा, सारी दुनिया देख रही है। अब तो हाईकोर्ट किस बुनियाद पे इस सजा को बरकरार रख नहीं सकता। अब ये ताहीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं इमरान खान को आपसे दूर रखने के लिए, इमरान खान को तोड़ने के लिए, उसे झुकाने के लिए, उसे डील पर आमादा करने के लिए, लेकिन वो नहीं हो रहा। नाज़रीन, जैसा कि मैंने आपसे कहा है कि मैं आज मुल्क की सियासी सूरत हाल को खोलकर आपके सामने रखूंगा और मैं ये बताऊंगा कि हो क्या रहा है और इसका नतीजा क्या निकलेगा। लेकिन उससे पहले एक मौजू सरसरी तौर पर मैं लेता चलूं। मरियम नवाज 61,000 वोटों से हारी हुई एक खातून है, जिसे आपके और मेरे और अहले पंजाब के सर पर थोप दिया गया है वजीर आला बनाकर। मैं बार बार कहता चला रहा हूं कि कैलिबर उसका यूनियन काउंसिल की चेयरमैन के बराबर भी नहीं है। उसने अपनी 1 साला कारकर्दगी पर एक तवील किताब, मैं किताब ही कहूंगा, किताबचा कहूंगा उसे, वो शाया किया है। 60 सफात पर मुश्तमिल है। इसे तो जरा बाद में रखते हैं। ये पिछले 15 दिन से तस्वीरें लग रही हैं नहर के किनारे, हर दरख्त पे 2-2 तस्वीरें आते हुए भी दिखाई दे, जाते हुए भी दिखाई दे। आप जिधर भी जाएंगे ये करोड़ों अरबों रुपया तशहीरी मुहिम पे आपका और मेरा इस्तेमाल हो रहा है नाज़रीन कराम। और साथ बाप की तस्वीर, बंदा पूछे भी उसका क्या काम है। वो हनूद शुदा लाश फिरौन की, वो भी साथ रखी हुई है। 1 साल के अंदर 63 मंसूबे उनका इफ्तिताह किया है। वो 63 की 63 आप समझ ले कि जिस तरह किसी ने टिकटॉकर ने कोई टिकटॉक बनाई हो, उसके अलावा कोई हैसियत नहीं है। सिर्फ एक तशहीरी मुहिम है। आप अखबार देखें, मैं बार बार कहता चला रहा हूं नाज़रीन इकराम, फर्स्ट पेज पे एक कॉलम का 1 इंच कितने हजार का है, जरा वो पता कर लें। फिर इनके पूरे पूरे सफे के फ्रंट पेज के तमाम अखबारात पे दिए गए इश्तहारात और पिछले सफे पे दिए गए इश्तहारात, वो जरा निकाले। कुछ भी नहीं तो अरबों रुपया ये दे रहे हैं अखबार के मालकान को, अखबारात के मालकान को, ताकि वो ऐसे लोगों को तनख्वाहें दे, ऐसे लोगों को भर्ती करे जो इमरान खान और PTI से कीड़े निकाले और इन सिया बख्त और सिया रूह लोगों को नहला दोहला कर पेश करें, खूबसूरत बनाकर लोगों के सामने पेश करें, इनकी बदमालियों पे पर्दा डाल के इनके साथ मंसूब करें अवाम के हक में कोई इनकी खिदमत। तो ये कुछ हो रहा है आपके मुल्क के अंदर, अरबों रुपए जा रहे हैं। और टीवी पे आपने देखा होगा कि ये शहबाज शरीफ जा रहा है, एक लड़की बैठी, उसे भी झूठ सिखा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, मैं तो आपको टीवी पे देख, नहीं बेटा, हम पाकिस्तान को उड़ान। क्या मजाक है आपके और मेरे साथ। मैं बार बार कहता हूं और दिल की गहराइयों से कहता हूं और पूरे शऊर के साथ कहता हूं कि 76 सालों में इस कौम ने जो गुनाह किए हैं, उन गुनाहों की इज्तिमाई सजा है ये
शरीफ का खानदान, और जरा मुआशरे का इन्हितात और जवाल देखिए कि वो लोग जो अंदर से एलडीए के गटर की तरह बदबूदार हैं, वो बाइज्जत फिर रहे हैं इस मुआशरे में। ये मुजीबुर रहमान शामी, मैं पीट रहा हूं कि अरबों रुपया पंजाबी अवाम का ये अपनी इश्तहारी और तशहीरी मुहिम पे लुटा रहे हैं, और मुजीबुर रहमान शामी का बयान पढ़कर मुझे हैरत नहीं हुई, उससे इसी चीज की तवक्को थी। वो मुजीबुर रहमान शामी ने इनके हक में कि हाँ भाई जारी रखो और करो, ये कहा है कि चूंकि प्रिंट मीडिया के अंदर लोग हैं जो नौकरियां कर रहे हैं, उन्हें तनख्वाहें देनी है, इन्हीं इश्तहारों की वजह से तो वो तनख्वाहें दे पाने के काबिल होते हैं। अब जरा आप गौर कीजिए, ये मुजीबुर रहमान शामी की इस दलील के अंदर आप इस पूरे निजाम को समझ सकते हैं। देखिए नाज़रीन इकराम, मैंने आज से 10-15 दिन पहले व्लॉग में कहा था कि हमारे आर्मी चीफ को ये जेब नहीं देता कि वो एक हारी हुई औरत जिसे वजीर आला बना दिया गया है, उसके साथ इस तरह चलते फिरते नजर आए जिस तरह उसने थानेदार को साथ चला रहे, तो मुझे गिरफ्तार कर लिया गया। और मैंने वहां भी कहा, मैंने कहा जनाब मैंने कोई गलत बात की है तो मुझे बता दें। अफराद मैटर नहीं करते, ये मनसब मैटर करता है, मुनासब मैटर करते हैं। ये तजलील है, तौहीन है इस मनसब की। आर्मी चीफ एक एटॉमिक पावर, दुनिया की 5वीं बड़ी आबादी, तो उसका आर्मी चीफ, और ये तो वारदाती खानदान है, तो ये तो इस्तेमाल करते हैं लोगों को। ये क्यों 4 दफा निकाले गए? सिर्फ इसलिए कि ये फौज को भी जाती उम्रा की मुलाजम फौज बनाना चाहते थे, जो ये ना कर सके। अब सारी दुनिया कह रही है कि वो जो चाहते थे उन्होंने वो भी कर दिखाया। तो ये हॉर्स एंड कैटल शो में जाने की क्या जरूरत थी? मैं फिर कहूंगा, इस पे 1 दफा नहीं, मैं 10 दफा गिरफ्तार होने के लिए तैयार हूं। कोई मेरे अंदर कीना नहीं, कोई मेरे अंदर बुग़्ज़ नहीं, कोई मेरे अंदर किसी की मुखालफत नहीं। होता है सियासत में, तख्त और तख्ते का खेल है, कुछ तख्त पाते हैं, कुछ अपना सर दे देते हैं। ये कोई ऐसी बात नहीं। सियासत, जब से हम आगाह है सियासत के खेल से, तारीख के झरोकों से, यही कुछ होता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन रियासत और रियासती अदारों की शर्मो हया और वकार बाकी रहना चाहिए, जो बतदरीज और बदस्तूर कम हो रहा है। और आज भी मैं ये कहूंगा कि जितना हो सके, हाँ, अंग्रेजी का एक मकूला है, मैन इज नोन बाय द कंपनी ही कीप्स। नो, मैन इज आल्सो नोन बाय द कंपनी ही अवॉइड्स। किन लोगों से अवॉइड करना चाहिए, यहां आकर पता चलता है कि बंदा अंदर से क्या है। बुरे लोगों से अवॉइड करना चाहिए। बहरहाल अपना तो काम है कि जो सच समझे वो जहां तक भी हो सके वहां तक पहुंचा दे। असर किसी पर होना या ना होना ये अपने बस की बात नहीं। जैसा कि आगाज में मैंने आपसे वादा किया था कि आज मैं बताऊंगा कि मुल्क की सियासत किस तरफ जा रही है। नाज़रीन इकराम, सिंपल सा मामला है, आप इसे ज़हन में रखें। इमरान खान ने एक ही वक्त में तमाम उन कुफ्तों को ललकार दिया जिन्होंने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया है। इसमें कोई शक नहीं कि इमरान खान फौज की तायद और हमायत से इक़्तिदार में आया था, लेकिन ये जरूरी नहीं कि वो फौज का दुमछल्ला बन के काम करता रहता। वो उसके मिजाज में नहीं था, लिहाजा उसके साथ जो कुछ हुआ इक़्तिदार से बाहर कर दिया। लेकिन उसने अपने इक़्तिदार के दौरान जो कुछ किया, लोगों को महसूस हुआ, और जायज तौर पर महसूस हुआ कि ये सच्चा आदमी है, ये कुछ करना चाहता है। उसकी शहादतें मौजूद थी। पैसे की उसे परवाह कोई नहीं, ना उसे इसकी जरूरत, खाने का उसे कोई पता नहीं, रोटी रूखी दे दो, सोने का उसे पता नहीं, पत्थर पे सुला दो, या ना उसका कोई नाज न कर। और फिर उसने इतनी ज्यादा आप समझ ले कि शोहरत निभा ली है और निभाता चला रहा है कि उसकी ये भी भूख कोई नहीं है कि लोग कहें कि ये इमरान है। नहीं, वो सिर्फ पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम की बेहतरी चाहता है। पाकिस्तान के 26 करोड़ अवाम को ये मुकम्मल तौर पर यकीन हो चुका है। अब ताकत उनके पास है, ताकत से पकड़ा कोई केस नहीं, कोई मुकदमा नहीं। मैं कहता हूँ बकसीत एक वकील के कोई मुकदमा नहीं, पर ठीक है, जोरा जोरियत तक कोश है, अंदर है, वो अंदर है। क्या हुआ? 9 मई का वाकया करवाया, उस पर डाला। ये GHQ पे हमला, वो तो गरीब खुद उस पर हमला हुआ था, उस पर मुकदमा, अंदाजा कीजिए आप। लेकिन फिर पता है इन मुकदमात में कुछ नहीं, फिर मुकदमात में ताहिर कर रहे हैं ताकि अंदर रहे, जिच हो, टूटे। कोई महीना ऐसा नहीं गुजरा जब इन्होंने कोशिश ना की हो इमरान खान को अपनी राह रास्त, जो उन्हें रास्त समझते हैं, मैं तो कहूंगा अपनी राह पे लाने की मुसलसल कोशिश की है, और करते चले आ रहे हैं, और अभी भी करेंगे। गुजारा नहीं। आखिरी जो से ऑफर दी गई वो ये थी कि आप बाहर आ जाएं, बनी गाला शिफ्ट हो जाए,
صرف 6 مہینے آپ خاموش رہیں تاکہ یہ احساس نہ جائے، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ جو کچھ بھی پوری دنیا کو پتا ہے، یہ کیا اگر اس پہ میری زبان کاٹ دو گے تو کاٹ لو، میرے جسم کو مقید کر دو گے تو کر لو. بھئی ساری دنیا کو پتا ہے کہ ان کی حیثیت کچھ نہیں، یہ نہ نواز کی، نہ زرداری کی، نہ شہباز کی، نہ یہ بی بی سرجن، ان کی حیثیت کوئی نہیں. سب کو علم ہے کہ جو کچھ بھی اس ملک میں ہو رہا ہے وہ فوج کی طاقت اور قوت سے ہو رہا ہے. اگر لوگ ڈر کے دبکے ہوئے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں، چھپے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں، تو وہ فوج کی بندوق کی نالیوں سے چھپ کر، ڈر کر، سہم کر بیٹھے. تو اگر عدالتوں کے ذریعے عمران خان باہر آ جاتا ہے تو جائز طور پر ناظرین اکرام یہ سمجھا جائے گا کہ عمران خان نے فوج کو شکست دے دی، اور یہ ہونا نہیں چاہیے. میں دیانتداری سے کہتا ہوں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن اگر نہیں ہونا چاہیے تو پھر کیا ہوگا؟ عمران خان کو کہا کہ 6 مہینے خاموش رہو. 6 مہینے خاموش رہے، یہ شور مچا دیں گے، یہ بازاری لوگ، بازاری لوگ کہنا بھی وہ بھی چھوٹی بات ہے. یہ پتہ نہیں کس بازار کے لوگ ہیں، سارے اس کے مخالفین جو، اور فوج کے اور عمران خان کے درمیان یہ بدستور فاصلے بڑھا رہے ہیں اور نفرتیں بھی بڑھا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ کوئی دوسرا چارہ بھی نظر نہیں آتا عمران خان کو نا. کیا کرے وہ؟ اگر وہ 6 ماہ خاموش ہو جائے تو یہ کہے گا دیکھو جی ڈیل کر لیا، بڑا بہادر لیے پھرتے تھے، میں نہیں جھکوں گا، نہیں ڈیل کروں گا. لہذا اس کے لیے ایک ہی راستہ رہ گیا ہے. ناظرین اکرام یہ جان لیجئے، عمران خان کے لیے صرف ایک راستہ ہے کہ وہ کھڑا رہے. وہ جسے سیاسی راستے اور ڈائلاگ کہتے ہیں ان کے دروازے بند کر دے اپنے اوپر. نہیں تو جذباتی قوم ہے، وہ سمجھے گی ہم نے جسے بہادر سمجھا تھا وہ جا کے بیٹھ گیا بنی گالا. وہ کبھی نہیں، اسے نہیں بیٹھنا چاہیے. یہ ایک ڈیڈ لاک ہے. فوج چاہتی ہے کہ کوئی سمجھوتا ہو، کیونکہ انہیں پتا ہے، انہیں ان کے بھانجے، بھتیجے، بھائی، بہنوئی، سالے، خالائے، پھوپھیاں، نانیاں، دادی سب بتاتے ہیں کہ ہر طرف عمران خان عمران خان عمران خان عمران خان ہے. اور یہ 90% بہت چھوٹی بات رہ گئی، بہت اوپر چیز جا رہی ہے. اور یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ جوکر سا، یہ شہباز شریف، انہوں نے کیا کیا ہے کہ اچھا دسو جی آج جنو روس بھیج دیو، آج جنو آذربائیجان بھیج دیو، ٹائی لا کے اتنے جی ہو رہی ہے جی، معاہدے ہو رہے. کون اعتبار کرے گا؟ ملک کا بیڑا کرک، مہنگائی عروج پر، بے روزگاری کے بھوت ناچ رہے ہیں. خوف ہے، ایک معاشی خوف ہے لوگوں کو. سیاسی خوف تو اپنی جگہ، اور آپ یہ ٹک ٹاک بنا کے، یہ انہیں بھی میں ٹک ٹاک کہوں گا، یہ جو دورے وورے کر رہے ہیں یہ ٹک ٹاک ہے آپ کے اور میرے پیسے کے سر پہ. کچھ بھی نہیں ہے، صرف دکھلاوا ہے. پھر بلا لیتے ہیں آ جاؤ جی، کون جی، یہ نائب ولی عہد ہے جی، اور پھر کیمرے لگ جائیں گے جی نائب ولی عہد سے مل رہے ہیں. کوئی بات، کوئی جھوٹ، فریب، چھوٹا پن. دوسری طرف عمران خان. ناظرین کرام عمران خان، میں نے اپنے 2-3 ولاگز میں حوالہ دیا ونسٹن چرچل کا، یاد ہوگا. میں نے کہا تھا کہ ونسٹن چرچل سے کسی نے پوچھا کہ سیاسی کارکن یا سیاستدان کسے کہتے ہیں. اس نے کہا کہ سیاسی کارکن اور سیاستدان وہ ہے جو موجودہ حالات کی بنیاد پر آنے والے وقت کی پیشگوئی کر سکے کہ یہ ہوگا مستقبل میں، اور کب ہوگا وہ بھی بتا سکے. اور اگر ایسا نہ ہو تو پھر اس کی وجہ بتا سکے کہ جو میں نے ہوتے ہوئے دیکھا تھا وہ کیوں نہیں ہوا. ابھی بھی میں کہتا چلا رہا ہوں کہ مارچ میں صورتحال بدل جائے گی. ابھی بھی میں آپ سے کہہ رہا ہوں، دیکھیے مارچ شروع ہونے کو ہے، لیکن میں کہہ رہا ہوں بظاہر حالات آپ کو نظر نہیں آ رہے. ریاست چل نہیں سکتی. انٹرنیشنل سطح پہ وہ عالم ہے، ایک بےعزتی کا باعث ہے. یہ جو کچھ اس ملک میں ہوا ہے اب تو گلوبل ولیج ہے. ایسے ہی ہے جیسے گاؤں میں کسی چودھری کے ہاتھوں کوئی واقعہ ہوا ہو، کوئی ظلم ہوا ہو، تو آپ کیا سمجھتے ہیں باقی لوگوں کو پتہ نہیں چلے گا؟ کوئی بولے نہ بولے، باہر ڈنڈا سوٹا پکڑ کے آئے یا نہ آئے، پتہ سب کو چلتا ہے. سب کو علم ہے کہ عمران خان کا مینڈیٹ لوٹا گیا ہے. سب کو علم ہے کہ عمران خان پہ ناجائز مقدمات ہیں، اور مقدمات کنہوں نے بنائے ہوئے ہیں یہ بھی پتا ہے. عمران خان کیوں کہتا چلا رہا تھا درست، میں اس وقت بھی کہتا تھا، جب میں کہتا نا میں اس وقت بھی کہتا تھا. ناظرین اکرام آپ کو یاد کرنا چاہیے، میں کہتا تھا ان سے بات کیوں کریں، ان کے پاس ہے کیا، اور یہ تو جوکر ہے، تھیٹر کی پتلیاں ہیں. یہ اصل میں فوجی قیادت اور عمران خان کے درمیان جو سارا مناقشہ، محاربہ، یہ کشاکش، یہ جنگ، یہ یدھ، یہ کھینچا تانی، ساری عمران خان اور فوجی قیادت کے درمیان ہے. اب عمران خان کھڑا ہے، عمران خان نہیں ہے، عمران خان پوری قوم ہے. یہ میں کہتا ہوں، میں دیانتداری سے کہتا ہوں، میں کسی لاگ لگاڑوں کی بنا پر نہیں کہہ رہا، میں اپنے سیاسی تجربے کی بنا پر کہہ رہا ہوں. میں روز نکلتا ہوں، روز میں سروے کرتا ہوں. ایک طرف پوری قوم ہے اور ایک طرف فوجی قیادت. انہیں تو کچھ لوگ سمجھتے کچھ نہیں.
سارے کا سارا الزام ہماری فوجی قیادت پہ دیتے ہیں۔ تو فوجی قیادت آخر یہ بھی انسان ہے، ہم ہی میں سے ہے، یہ کہاں تک برداشت کر سکتے ہیں؟ اب یہ سوشل میڈیا ہے، یہ کسی کے قابو میں نہیں۔ میں بڑا اپنے آپ کو سمجھتا ہوں، میرے بارے میں کوئی ایسی کوئی اگر 2 4 5 10 تو ہو بھی مجھ میں وہ خامی بھی ہو، اور اسے مختلف انداز میں پیش کر کے مجھے روزانہ پھینکا جائے سوشل میڈیا پہ، تو میں تو بابا مجھ میں تو اتنی ہمت نہیں ہے کہ میں برداشت کر سکوں۔ میں وہ کام چھوڑ دوں گا جس کی وجہ سے اگر وہ جائز ہے، جس کی وجہ سے لوگ میرے ساتھ یہ سلوک کر رہے ہیں۔ تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ عمران خان اس وقت جو صورتحال ہے اپنی جگہ پہ ڈٹا ہوا ہے۔ آپ یقین کر لیجئے کہ اس نے یہ بھی کہا ہے کہ میں یہاں جیل میں مر جاؤں گا۔ خیر لوگ مرتے ہیں، میں نے بہت کچھ دیکھ لیا زندگی میں، لیکن میں آپ کے کہنے پہ نہ بنی گالا، ہاں مجھے زبردستی اگر بنی گالا شفٹ کرو گے تو میں وہاں ہنگر اسٹرائک کر دوں گا، پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں، اور یہ میں آپ کو اندر کی خبر دے رہا ہوں۔ لہٰذا میرے اندر ایک سورج ہے، اس کی روشنی میں دیکھ رہا ہوں کہ زیادہ دیر تک عمران خان کو یہ اندر نہیں رکھ سکتے۔ بظاہر اگر جمع تفریق تقسیم سیاسی کروں تو ایسے لگتا ہے کہ جنگ، لڑائی اور کھنچاتانی بڑھ گئی ہے فوجی قیادت اور عمران خان کے مابین درمیان۔ اگر عوام گھروں میں نہ بیٹھتی تو اب تک عمران خان باہر ہوتا، یہ میں دیانتداری سے کہتا ہوں۔ اس کے اندر رہنے میں آپ کا بھی قصور ہے، جسے تسلیم کیجئے۔ وہ میر تقی میر کا ایک شعر یاد آ رہا ہے۔ میر فرماتے ہیں مت سہل ہمیں جانو، پھرتا ہے فلک برسوں، تب خاک کے پردے سے انسان نکلتے ہیں۔ یہ ایک اللہ کی نعمت ہے، اس کی قدر کیجئے، جس کا نام ہے عمران خان۔ ناظرین اکرام، اجازت دیجئے، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔